चलो सीखे कुरान, चलो सीखे कुरान, चलो सीखे कुरान। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन। अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा इफ्तह अलैना हिकमतक वंशुर अलैना रहमतक या ज़ल जलाली वल इकराम। सल्लल्लाहु अला नबिय्यिल उम्मी व आलिहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सलातु व सलाम अलैका या रसूलल्लाह। तो जिस तरह हमने पीछे कवायद पढ़े, आज हम उसी तसलसल को आगे बढ़ाएंगे। तो आइए पहले हम कुरान करीम पढ़ने की एक फजीलत सुन लेते हैं। आज जिस हदीस को हमने सेलेक्ट किया है ये इब्न माजा की हदीस नंबर 152 है। रिवायत करने वाले सहाबी हैं हजरत अनस रदियल्लाहु ताला अन्हु। अन अनस रदियल्लाहु ताला अन्हु क़ाल, हजरत अनस रदियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है, क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम, कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्ना लिल्लाहि अहलिना मिनन नास, बेशक लोगों में से कुछ अल्लाह वाले होते हैं, यानी अल्लाह के महबूब लोग होते हैं, अल्लाह के पसंदीदा लोग होते हैं, जो अल्लाह के कुर्ब रखने वाले लोग होते हैं। तो सहाबा ने अर्ज किया, कालू मन हुम या रसूलुल्लाह, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें बताइए कि वो लोग कौन हैं जो अल्लाह के करीब हैं, लोग जो अल्लाह वाले हैं, जिनसे अल्लाह मोहब्बत करता है। तो प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अहलुल कुरआन, वो कुरान पढ़ने वाले। यानी कुरान पढ़ने वाला देखिए कितना जी इज्जत, कितना खुशनसीब, कितना जो है खुशकिस्मत है। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो लोग अल्लाह के करीब हैं, अल्लाह वाले हैं, हम वो अहलुल कुरआन हम अहलुल्लाहि व खास्सा, वो अल्लाह वाले हैं और अल्लाह के खवास हैं, अल्लाह के स्पेशल लोग हैं, अल्लाह के लिए वो स्पेशल मर्तबा अल्लाह की बारगाह में रखते हैं। तो इसलिए ये कुरान के लिए अल्लाह ने आपको चुना, ये कोई छोटी बात नहीं है। अल्लाह ताला ने आपको अपने उन लोगों में शामिल फरमाया जिनको अल्लाह ताला अपने लिए स्पेशल फरमाता है, जो अल्लाह की बारगाह में एक स्पेशल मकाम रखने वाले हैं। इसलिए इस काम में शैतान की रुकावटें तो आएंगी, क्योंकि ये मर्तबा हर एक को मिलने वाला नहीं है। तो हम अपने लेसन की तरफ आते हैं। कल हमने पढ़े थे नून साकिन के कवायद हमने पढ़ लिए। नून साकिन कहते हैं जज्म वाले नून को। आज हम पढ़ेंगे मीम साकिन के कवायद। मीम साकिन उस मीम को हम कहेंगे जिस मीम के ऊपर जज्म होगी। तो मीम साकिन के तीन कायदे हैं। नून साकिन के कितने थे? चार। मीम साकिन के तीन ही। नंबर एक इदगाम शफवी, नंबर टू इख्फाए शफवी, नंबर थ्री इजहार शफवी। यहाँ पे आपको क्वेश्चन राइज होगा कि इनके साथ शफवी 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 क्यों है? वहां पे इजहार इख्फा इदगाम इकलाब होता था, यहाँ पे इदगाम के साथ शफवी क्यों है, इख्फा के साथ शफवी क्यों है, इजहार के साथ शफवी क्यों है? तो इसका जवाब ये है, जब आपको मैंने मखारिज पढ़ाए थे, मैंने कहा था चार हरूफ होंठों से अदा होते हैं और होंठों को कहते हैं शफतान, और इन चार हरूफ को कहते हैं हरूफ शफविया। उन चार हरूफ में से मीम भी एक हरफ है। तो जब मीम साकिन में इदगाम होगा उस मीम को हम कहेंगे इदगाम शफवी, क्योंकि ये मीम चूंकि होंठों से अदा होता है और होंठों से ही अदा होते वक्त इसमें इदगाम होगा। इस तरह इख्फा भी होंठों से अदा होते वक्त होगा और इजहार भी होंठों से अदा होते वक्त होगा। इसलिए इसके साथ हम शफवी ऐड करते हैं। चलिए अब इन तीनों कवायद को समझ लेते हैं। इदगाम शफवी क्या होता है? इदगाम शफवी होता है, अच्छा इसमें इकलाब नहीं होता, ये आप जहन से निकाल दीजिए। इसमें सिर्फ चार तीन ही कायदे हैं, ये आपको समझ आ गया होगा। तो ये तीनों के तीनों कवायद किस में होंगे? ये होंगे मीम साकिन में। इदगाम का मतलब आपको पता है, एक हरफ को दूसरे हरफ में दाखिल करना। अब उसको हम ज्यादा यहाँ पे छेड़ेंगे नहीं, हम सीधे कवायद को सुनते हैं। जब मीम साकिन के बाद दूसरा मीम होगा, प्लस को साइन को आप ये डिनोट कीजिए कि उसके बाद, प्लस साइन का मीनिंग आप बाद लीजिए, ठीक है। जब मीम साकिन के बाद दूसरा मीम होगा तब क्या हो जाएगा? इदगाम शफवी हो जाएगा। इदगाम शफवी का रिजल्ट क्या निकलेगा वो मैंने इज इक्वल टू में लिखा है
यानी जब इदगाम शफवी हम करेंगे तो होगा क्या, तो उधर गुन्ना होगा, क्या होगा, गुन्ना होगा। मीम साकिन के बाद जब दूसरा मीम आएगा तो इदगाम शफवी हो जाएगा। इदगाम शफवी के रिजल्ट में हमें करना क्या होगा, वहां पे गुन्ना करना होगा। अब मैं एग्जांपल नीचे दूंगा, जैसे ये है, यहाँ पे देखो, यहाँ पे मीम साकिन है कि नहीं। अब मीम साकिन के बाद वाला हर्फ चेक कीजिए। पहले आप एक बात याद रखिए, जिस तरह मैंने वहां कहा था, नून साकिन जहां भी आपको मिलेगा उसके चार कायदों में से कोई ना कोई रूल वहां पे अप्लाई जरूर होगा, तो वो आपको डिसाइड करना है उधर, ठीक है। इसी तरह मीम साकिन जहां भी होगा, इन तीन कायदों में से कोई ना कोई कायदा जरूर होगा, ठीक है। यहाँ तक ये आपको समझ आ चुका होगा इधर तक। तो मैंने पहला कायदा बताया, जब मीम साकिन के बाद दूसरा मीम आए तो क्या होगा, इदगाम शफवी होगा। तो यानी रिजल्ट क्या निकलेगा कि वहां पे गुन्ना हम करेंगे। जैसे यहाँ पे हमजा नून जबर, अन ता मीम पेश तुम, आ तुम। अब इस मीम साकिन के बाद दूसरा मीम आ रहा है, मीम गा पेश मुद, लैब जीर ली, मुजली, मीम वाव पेश मु, मुजलिमु, नून जबर न, मुजलिमून। हम पढ़ेंगे आ तुम मुजलिमून। यहाँ पे हम गुन्ना किया, मीम साकिन पे हमने गुन्ना किया, क्योंकि यहाँ पे इदगाम शफवी होगा। आ तुम मुजलिमून। अच्छा, नून साकिन पे मैंने इख्फा किया, क्योंकि यहाँ पे नून साकिन के बाद ता हुर्फ इख्फा में आएगा, हुर्फ में इख्फा में से आता है, तो यहाँ पे इसको अपना इख्फा होगा। और मीम साकिन का जो कायदा अप्लाई होगा वो क्या होगा, वो इदगाम शफवी होगा। हिज्जे के तरीके फिर याद रखना है, हिज्जे के तरीके इस तरह करते हैं, ता बी मीम पेश तुम, आ तुम मीम गा पेश मुद, आ तुम मुद। बाकी आपको आएगा ऐसे ही। नेक्स्ट पे चलते हैं। यहाँ पे देखो आप, मीम साकिन के बाद क्या आ रहा है, दूसरा मीम आ रहा है। जब मीम साकिन के बाद दूसरा मीम आता है तो क्या होता है, इदगाम शफवी होता है। इदगाम शफवी का रिजल्ट क्या निकलता है, वहां पे गुन्ना होता है। तो ये था वलकुम मा कसबतुम। अब चूंकि यहाँ पे इदगाम शफी हुआ, हम यहाँ पे क्या करेंगे, इदगाम शफी करते हुए गुन्ना करेंगे। वलकुम मा कसबतुम, क्या पढ़ेंगे, वलकुम मा कसबतुम, ऐसे ही पढ़ेंगे। यहाँ पे लफ्ज था आतैतुकुम मिन किताबिन। अब मीम साकिन के बाद यहाँ पे दूसरा मीम आ रहा है, जो ग्रीन में मीम दो दी है, मीम साकिन के बाद दूसरा मीम आ रहा है। तो हम यहाँ पे करेंगे इदगाम शफवी। हम पढ़ेंगे आतैतुकुम मिन किताबिन। यहाँ पे मैंने क्या किया, इदगाम शफवी किया। और नून साकिन के बाद काफ आ रहा है, तो ये काफ किस में से, हुर्फ इख्फा में से। यहाँ पे नून साकिन का कायदा कौन सा अप्लाई होगा, इख्फा वाला कायदा। कौन सा कायदा अप्लाई होगा, इख्फा वाला कायदा। रिपीट क्या करना है, ये रूल रिपीट करना है, इदगाम वाला। मैंने कहा इदगाम, ये तीनों रूल्स जो हैं ये किसके हैं, मीम साकिन के। यहाँ पे आपको नून साकिन को भूल जाना है। अब मीम साकिन की बारी है। मीम जिसके ऊपर जज्म हो उसको कहते हैं मीम साकिन, या सुकून हो, जज्म हो या सुकून हो, उसको कहते हैं मीम साकिन। मीम साकिन के तीन का है। पहला रूल जो है वो है इदगाम शफवी, इसको समझते हैं। मीम साकिन अगर कहीं पे भी होगा, जहां भी आपको मिले मीम साकिन, यानी जज्म वाला मीम जहां भी मिले, उसके बाद दूसरा मीम हो, उसके साथ दूसरा मीम, मीम साकिन के बाद आने वाला जो लफ्ज हो वो मीम हो, हर्फ हो वो मीम हो, तो वहां पे इदगाम शफवी होगा। क्या होगा, इदगाम शफवी। इदगाम शफवी का रिजल्ट क्या निकलेगा, यानी इदगाम शफवी जब हम करेंगे तो होगा क्या उधर, या उधर गुन्ना होगा। किस पे गुन्ना होगा, मीम साकिन पे गुन्ना होगा, बस। इसी की मैंने एग्जांपल दी थी यहाँ पे। ये लफ्ज हमारे पास था आ तुम मुस्लिमून, हम पढ़ते आ तुम मुस्लिमून सिंपली, लेकिन हम देख रहे हैं यहाँ पे मीम साकिन है। अब मीम साकिन के बाद वाला हर्फ दूसरा मीम आ रहा है, तो ये कंडीशन पूरी हो रही है ना, मीम साकिन के बाद दूसरा मीम आ रहा है। जब मीम साकिन के बाद दूसरा मीम आ गया, तो अब हो गया ना इदगाम शफी। इदगाम शफी का रिजल्ट क्या निकलता है, वहां पे गुन्ना होता है। अब हम यहाँ पे गुन्ना करेंगे, हम पढ़ेंगे आ तुम मुस्लिमून।
ठीक है, यहाँ पे मैंने तुम नहीं कहा, मैंने यहाँ पे गुन्ना किया, देखिए तुम मुस्लिमून, एक अलिफ तक नाक में आवाज रखनी है। समझ आया कायदा समझाना, या मैं दोबारा समझाऊं? मैं फिर रिपीट कर सकता हूँ अगर नहीं समझ आया। ये तशदीदें वगैरह होंगी, आप कुरान में जहां पाएंगे इनको वहां पे तशदीद होगी, लेकिन रूल के लिए जरूरी नहीं है तशदीद हो। आप कल अरबिक कोर्स करेंगे, आप इबारतें पढ़ना सीखेंगे, वहां पे तो जबर जेर पेश भी नहीं लगी होगी, तो आपको खुद अंडरस्टैंड करना है उधर। तो उधर जब आप सिर्फ एक कंडीशन याद रखिए कि मीम साकिन के बाद मीम होना चाहिए बस। हाँ, नून साकिन के भी अपने कायदे अप्लाई होंगे ना, नून साकिन जहाँ हो वहाँ अपने कायदे अप्लाई होंगे। यहाँ पे नून साकिन का कायदा अप्लाई हुआ तुम, आ यहाँ पे नून साकिन का अपना कायदा अप्लाई हुआ, इख्फा वाला। ओके, तो नेक्स्ट मैंने कहा यहाँ पे था वलकुम, फिर हम मा कसबतुम। तो इसमें भी मीम साकिन है यहाँ पे। देखो मीम साकिन के बाद फिर दूसरा हरफ कौन सा आ रहा है? मीम आ रहा है। तो जब मीम साकिन के बाद दूसरा मीम आए तो हमें क्या करना होता है? इदगाम शफी करना होता है। इदगाम शफी का मतलब क्या है? वहां पे गुन्ना होता है, फिर रिजल्ट ये निकलता है कि गुन्ना होता है। तो हम पढ़ेंगे वलकुम मा कसबतुम। इस तरह यहाँ पे है आतैतुकुम मिन किताबिन। यहाँ पे मिया क्यों किया मैंने, ये आपको पता है, क्योंकि यहाँ पे नून साकिन का कायदा है जो हमने पिछले पढ़ा है। नून साकिन का इख्फा वाला कायदा यहाँ पे ये अप्लाई होगा। इस तरह है यहाँ पे फहुम मुकमहून था लफ्ज। हम क्या पढ़ेंगे? हम यहाँ पे मीम साकिन के बाद देखिए कौन सा हर्फ है? दूसरा मीम है। अब क्या करेंगे यहाँ पे? यहाँ पे हम इख्फाए शफवी करेंगे। हम पढ़ेंगे फहुम मुकमहून। इदगाम शफवी यहाँ पे हम करेंगे, तो इदगाम शफवी का रिजल्ट क्या होता है? गुन्ना निकलता है। हम पढ़ेंगे फहुम मुकमहून। ऐसे ही है नेक्स्ट हमारे पास, यहाँ भी मीम साथ के बाद दूसरा मीम आ रहा है, तो हम पढ़ेंगे वहुम मुअरिदून। ठीक है, देखिए लास्ट वाले में यहाँ भी मीम साथ के बाद दूसरा मीम आ रहा है, तो हम पढ़ेंगे लहुम मिन्नल हुस्ना। इस नून पे मैंने गुन्ना किया, जरा ये बताओ इस नून पे क्यों गुन्ना होगा? ये कोई बताएगा? ये वाला नून जो है इस पे मैंने गुन्ना किया, क्यों किया? जल्दी लिखिए। नून मुशद्दद और मीम मुशद्दद में हमेशा गुन्ना होता है। माशाअल्लाह, वेरी गुड। तो हम पढ़ेंगे लहुम। यहाँ पे गुन्ना क्यों किया? क्योंकि यहाँ पे इदगाम शफवी होगा। नून साकिन नून मुशद्दद पे क्यों गुन्ना किया? क्योंकि नून मुशद्दद में गुन्ना होता है। लहुम मिन्नल हुस्ना। तो ये इदगाम शफवी का कायदा कंप्लीट हो गया। अब चलते हम नेक्स्ट की तरफ। इदगाम शफवी भी सिंपल है। यहाँ पे मीम साकिन के बाद अगर हर्फ आने वाला होगा बा, कौन सा हर्फ? बा। जब मीम साकिन के बाद बा आएगा तब हम करेंगे इख्फा शफी। इख्फा शफी का रिजल्ट जो निकलेगा वो भी यही होगा कि वहां पे गुन्ना करेंगे। लफ्ज हमारे पास था काफ नून पेश कुन, ता मीम पेश तुम, को तुम। ये नून साकिन का अपना कायदा है, यानी इख्फा होगा यहाँ पे को तुम। बा जीर बी। आप पढ़ेंगे को तुम बे, क्योंकि मीम साकिन के बाद बा आ रहा है। जब मीम साकिन के बाद बा आए तो क्या होता है? इख्फा शफी होता है, यानी फिर उसका रिजल्ट निकलेगा कि गुन्ना होता है। हम पढ़ेंगे को तुम बी, हा खड़ी जेर ही, को तुम बिही। हिजे के तरीके में ये याद रखना है, जब तक हम मीम साकिन के बाद बा को हिजे नहीं करेंगे तब तक हम मीम साकिन में इख्फा शफी नहीं करेंगे। इख्फा शफी तब करेंगे जब मीम साकिन के बाद बा हम पढ़ेंगे। फिर रिपीट कर रहा हूँ, मीम साकिन के बाद आ हर्फ आए तो हम मीम साकिन में क्या करेंगे? इख्फा शफवी करेंगे। इख्फा शफवी का मतलब ये है कि वहां पे हम इख्फा शफवी का रिजल्ट ये निकलेगा कि वहां पे गुन्ना होगा। एग्जाम्पल ये है, जिस तरह यहाँ पे को तुम, यहाँ पे मीम साकिन है, मीम साकिन के बाद कौन सा हर्फ आ रहा है? बा आ रहा है। मीम साकिन के बाद बा आ रहा है, तो हम यहाँ पे इख्फाए शफवी करेंगे। को तुम बिही
اس طرح میں نے نیکسٹ بتایا تھا آپ کو علیکم بوکیل، یہاں بھی میم ساکن کے بعد با آ رہا ہے، حرف آ رہا ہے. جب بھی میم ساکن کے بعد حرف با آئے گا تو ہم وہاں پہ کیا کریں گے؟ اخفاء شفوی کریں گے. یعنی اخفاء شفوی کا مطلب گننا وہاں پہ ہوگا. علیکم بوکیل، علیکم بوکیل، ایسی آگے. ترمیہم بحجارت، ایسے ہے. یہاں پہ وما ہم بمؤمنین تھا تو یہاں پہ میم ساکن کے بعد حرف با آ رہا ہے، یہاں پہ ہم اخفاء شفوی کریں گے. وما ہم بمؤمنین، وما ہم بمؤمنین، ایسے ہی ہے یہاں پہ بھی. بعضکم ببعض، ٹھیک ہے. آپ ریڈی رہیے گا، آپ کو میں کچھ کو یہ حروف پڑھواؤں گا لاسٹ پہ. اب لاسٹ والا ہے اظہار شفوی، یہ ایزی ہے. یہاں پہ ادغام شفوی میں کیا ہوا؟ میم ساکن کے بعد جب دوسرا میم آیا، ادغام شفوی میں کیا ہوا؟ جب میم ساکن کے بعد دوسرا میم آیا تو ادغام شفوی ہو گیا، یعنی گنہ ہو گیا. اخفاء شفوی میں کیا ہوا؟ جب میم ساکن کے بعد با آ گیا تو اخفاء شفوی ہو گیا، یعنی گنہ ہو گیا وہاں پہ بھی. اب جو ہے نا با اور میم کے علاوہ کتنے حروف بچ جاتے ہیں؟ ٹوٹل حروف ہے نا 29، با اور میم کے علاوہ کتنے بچ گئے؟ پھر 27 بچ گئے. ان 27 میں سے اگر کوئی بھی حرف آ گیا میم ساکن کے بعد، میم ساکن کے بعد با اور میم کو چھوڑ کر اس کے علاوہ کوئی بھی حرف آ جائے، چاہے تا آ جائے، تا آ جائے، جیم آ جائے، ہا آ جائے، خا آ جائے، دال آ جائے، دال آ جائے، کچھ بھی آ جائے مگر با اور میم نہیں آنا چاہیے، تو وہاں پہ اظہار شفوی ہوگا. یعنی کہ وہاں پہ ہم گنہ نہیں کریں گے. وہ بہت سارے حروف ہوں گے، تو جیسے ہمارے پاس ہے علم تاروا، علم تاروا، علم تاروا. یہاں پہ علم نہیں ہم کریں گے کیونکہ میم ساکن کے بعد تا آ رہا ہے. تا نہ با ہے یہاں پہ نہ میم ہے، با اور میم کے علاوہ ہے نہ تا، تو یہاں پہ اظہار شفوی ہوگا، یہاں پہ گنہ نہیں ہوگا. ایسے ہی یہاں پہ دیکھو میم ساکن کے بعد را آ رہا ہے، را بھی با اور میم کے علاوہ ہے تو یہاں بھی اظہار شفوی ہوگا. ہم پڑھیں گے ول امرو، امرو، یہاں پہ امرو نہیں کریں گے، امرو. ایسے ہی ہے لم یلد، جیسے آپ سورہ یہ اخلاص میں پڑھتے ہیں، یہاں میم ساکن کے بعد یا آ رہا ہے، یا کیا ہے؟ با اور میم کے علاوہ ہے. با اور میم کے ایکسٹرا جو بھی حروف آئے گا اس میں ہم کیا کریں گے؟ اس میں ہم کریں گے اظہار شفوی. تو لم یلد، لم یلد، لم نہیں کریں گے، لم یلد. ایسے ہی ہے لکم دینکم، لکم نہیں کریں گے کیونکہ میم ساکن کے بعد دال آ رہا ہے، دال با اور میم کے علاوہ ہے تو ہم کیا پڑھیں گے؟ لکم دینکم. سمجھ آ گیا ہوگا آپ کو. چلیے میں کچھ کو لیتا ہوں پڑھنے کے لیے. چلیے 69 آپ کیجیے انمیوٹ. جی آپ جہاں پہ آپ کو نظر آ رہا ہے یہ اسپاٹ لائٹ نظر آ رہی ہے؟ جی جی. ہاں ذرا آپ اس کو پڑھیے، یہ کیا ہے؟ رواں ہی پڑھیے. وما هم بمؤمنين. ویری گڈ. چلیے 68 یہ والا پڑھیے آپ. فهم مقمحون. ہا کو درست نکالیے. فہم فهم مقمحون. ابھی ہم نے وقف نہیں پڑھا نا، آپ وقف مت کیجیے. اور پڑھیے. فهم مقمحون. بولیے میم ساکن میں کون سا قاعدہ اپلائی ہوگا یہاں پہ؟ ادغام شفوی سر. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. السلام 24 علیکم. آپ یہ والا پڑھیے. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ذالکم قولکم. یہاں میم ساکن پہ کیا ہوگا؟ سر یہاں پہ اظہار شفوی ہوگا. گناہ ہوگا یا نہیں؟ نو سر. ذرا دوبارہ پڑھیے، یہ کیا آپ نے پڑھا؟ ذالکم قولکم. ماشاء اللہ بہت اچھا. چلیے ایک کو اور لیتے ہیں. 296 آپ یہ والا پڑھیے، یہ سورہ آپ کو یاد ہو.
अलम नशरह। माशा अल्लाह। यहाँ पे कौन सा कायदा होगा? यहाँ इजहार शफवी हुआ। अच्छा, यहाँ तक सबको क्लियर हो गया? अगर मैं तब तक ये पढ़ता हूँ, अगर किसी को कुछ प्रॉब्लम हो तो बताइएगा। जैसे यहाँ पे हम फीहा मीम साकिन के बाद फा आ रहा है, आपको देखना है मीम साकिन के बाद बा और मीम के अलावा जो भी हर्फ होगा तो वहां पे क्या होगा? इजहार शफवी। हम फीहा, तो यहाँ पे भी इजहार शफवी होगा। अम दो, यहाँ पे भी इजहार शफवी होगा क्योंकि मीम साकिन के बाद दौद जो है ये बा और मीम के अलावा है। व अम परना, यहाँ भी मीम साकिन के बाद ता है, ये जो है तौग जो है वो बा और मीम के अलावा है। अम सबरना, मीम साकिन के बाद सौद आ रहा है, यहाँ भी सौद जो है ये बा और मीम के अलावा है। इस तरह अलैहिम गदबुन, यहाँ पे भी मीम साकिन के बाद गैन आ रहा है, ये भी बा और मीम के अलावा है, तो इजहार शफवी होगा। फिर मैं एक बार लास्ट पे रिपीट करता हूँ, वैसे बहुत बार रिपीट कर दिया, एक बार और करता हूँ। इदगाम मीम साकिन के 3 कायदे हैं: इदगाम शफवी, इख्फा शफवी, इजहार शफवी। इदगाम शफवी होता है जब मीम साकिन के बाद दूसरा मीम आ जाए, तो उस मीम पे कुछ भी हो सकता है, तो इदगाम शफी होता है, उसका रिजल्ट निकलता है कि वहां पे गुन्ना होता है। इसी मीम साकिन के बाद अगर बा आ जाए तो वहां पे इख्फा शफी होता है, वहां पे भी रिजल्ट ये निकलता है कि गुन्ना होता है। अब मीम साकिन के बाद इस बा और मीम के अलावा, बा और मीम के अलावा कोई भी हर्फ आए तो इजहार शफी होता है, यानी वहां पे गुन्ना नहीं होगा। चलते हैं आगे। अब आप आएंगे तफखीम और तरकीक पे। कल आपने क्वेश्चन किया था कि रॉ को क्यों इस तरह पुर पढ़ते हैं, क्या पढ़ते हैं, अब उनकी डिटेल्स पे हम आते हैं। तफखीम का माना होता है पुर पढ़ना, यानी हैवी पढ़ना, मोटा पढ़ना। और तरकीक का माना होता है बारीक पढ़ना, यानी कि लाइट पढ़ना, लाइट आवाज में उसको पढ़ना। एक बात मैंने आपको पहले लेसन में बताई थी, ये हमारा शायद 4th लेक्चर था, वहां पे मैंने आपको बताई थी कि हुरूफ मुस्तालिया 7 हुरूफ हैं जिनको हमेशा पुर पढ़ा जाता है: ख, सॉद, दॉद, तौ, ज़, गैन, क़ाफ। हमने कहा था इनको हमेशा पुर पढ़ा जाता है, यानी इनमें हमेशा तफखीम होगी, इनको हमेशा पुर पढ़ा जाएगा। हमेशा का मतलब इन पे जबर हो, जेर हो, पेश हो, हरकत हो, साकिन हो, कुछ भी बला हो, ये किसी भी हालत में हो, ये वहां पे मोटे पढ़े जाएंगे, पुर पढ़े जाएंगे, हैवी हैवी पढ़े जाएंगे। फिर हरूफ की एक कैटेगरी है, 3 ही हरूफ है जो जिनमें कभी तफकीम होती है, कभी तरकीब, यानी ये कभी पुर पढ़े जाते हैं, कभी बारीक पढ़े जाते हैं, कभी हैवी पढ़े जाते हैं, कभी जो है लाइटली पढ़े जाते हैं। तो वो कौन कौन से हरूफ हैं? अलिफ, लाम और रॉ। अलिफ, लाम और रॉ। अभी हम अलिफ को पढ़ते हैं कि अलिफ को कब पुर पढ़ा जाता है, कब बारीक पढ़ा जाता है। मैंने कहा ना ये कभी पुर होते हैं, कभी बारीक। अब हम इन तीनों को एक एक करके स्टडी करते हैं। आज मैं आपको अलिफ और लाम बताऊंगा। अलिफ को देखते हैं, अलिफ को पुर कब पढ़ा जाता है? अलिफ से पहले, दिस ये एरो दिखा रही है कि अलिफ से पहले, अलिफ से पहले अगर पुर हरफ हो, क्या हो? पुर हरफ। पुर हरफ कौन से हैं? ख, सॉद, दॉद, तौ, ज़ा, गैन, काफ, ये हुरूफ मुस्ताली। और पुर हरफ होता है रॉ के ऊपर जब जबर होता है। जब अलिफ से पहले ये 7 हुरूफ और रॉ जिस पर जबर हो, जबर वाला रॉ आ जाए, तो उस वक्त हम अलिफ को भी इनके साथ पुर पढ़ेंगे। ये समझिए बात को। अगर अलिफ से पहले पुर हरफ हो, पुर हरफ मीन्स हुरूफ मुस्तालिया हो, ये 7 हुरूफ, और रॉब के ऊपर जब जबर हो ये भी पुर हो जाता है, तब तो उस वक्त हम अलिफ को भी पुर पढ़ेंगे। एक तो इन हुरूफ को पढ़ना ही है, उसके साथ अलिफ को भी पढ़ेंगे। ये देखिए मिसाल, यहाँ पे अलिफ से पहले कौन सा हरफ है? कौफ। ये कौफ पुर हरफ है या बारीक हरफ है? पुर है। तो अलिफ से पहले पुर हरफ आ गया, अलिफ को भी पुर पढ़ेंगे। हम पढ़ेंगे क़ाला, क्या पढ़ेंगे? क़ाला। काला नहीं पढ़ेंगे, क़ाला। तो अलिफ भी पुर हो गया, अलिफ का साउंड भी हैवी हो गया। इसके बरअक्स अगर अलिफ से पहले बारीक हरफ हो, बारीक हरफ बहुत सारे हैं: ता है, सा है, जीम है, दाल है, जाल है। अगर अलिफ से पहले रॉ पर पेश आए, अलिफ से पहले रॉ पर पेश नहीं आ सकती, इसलिए मैंने वो नहीं लिखा है। अगर आ सकती है तो आप एग्जाम्पल मुझे कोट करें। शायद नहीं आती जहां तक मेरा इल्म। अगर आती होती तो तब भी पुर पड़ा जाता।
ٹھیک ہے. اگر الف سے پہلے باریک حرف ہو، باریک حرف بہت سکتے ہیں ان 7 حروف کے علاوہ اور را پر زبر کے علاوہ، را کے علاوہ دیکھتے ہیں ہم جو بھی حروف آئیں گے اس میں الف کو باریک پڑا جائے گا. جیسے کان، الف سے پہلے کاف ہے، کاف پر حروف میں سے نہیں ہے تو یہاں پہ الف بھی اس کے ساتھ باریک ہو جائے گا، الف سے پہلے یہاں پہ باریک حرف آ گیا. اس طرح اب ہم اوپر آئیں گے پھر واپس. صراط، یہاں پہ الف سے پہلے را پر زبر ہے تو یہ را بھی پر حرف بن گیا. جیسے میں نے یہاں پہ بتایا تھا را پر حرف بن جاتا ہے تب جب اس کے اوپر زبر ہو، تو یہاں پہ الف بھی اس کے ساتھ پر ہو جائے گا. صراط، صراط. اس طرح یہاں پہ الف سے پہلے را آ رہا ہے لیکن را پہ زبر ہے، یہ را پر حرف یا باریک ہے؟ یہ را پر حرف ہے. ہم پڑھیں گے سراجن، سراجن. تو یہ یہاں پہ کیا ہو گیا، الف بھی اس کے ساتھ پر ہو گیا. طالبو، طالبو میں الف سے پہلے طا ہے، طا پر حرف ہے، ہاں ہے تو الف بھی پر ہو. طالبو تو الف سے پہلے پر حرف آ گیا. اس طرح خالدن، خالدن میں الف سے پہلے خا ہے، خا پر حرف یا باریک حرف ہے؟ تو خا تو پر حرف ہے تو ہم الف کو بھی خا کے ساتھ پر پڑھیں. خالدن. اس طرح غاسقین، الف سے پہلے باریک حرف آ جائے تو الف ہم باریک پڑھیں گے. جیسے کان، الف سے پہلے کاف ہے یہ باریک حرف ہے اس لیے الف کی باریک ہوگا. مالن، الف سے پہلے میم ہے، میم باریک حرف ہے تو الف کو بھی باریک پڑھیں گے. مالن. مفازن، الف سے پہلے فا ہے، فا باریک حرف ہے تو الف بھی باریک ہو جائے گا. مفازن. تابو، یہاں پہ الف سے پہلے تا ہے، تا پر حرف ہے یا باریک حرف ہے؟ باریک حرف ہے اس لیے الف بھی باریک ہو جائے گا. طعامن، الف سے پہلا عین ہے، عین پر حرف ہے یا باریک ہے؟ عین ان پر حروف میں نہیں ہے تو باریک حرف ہے تو الف بھی باریک ہوگا. طعامن. یہ سمجھ آ چکا ہوگا. پھر میں ریپیٹ کروں گا. الف کو پر پڑھنے کا قاعدہ یہ ہے کہ الف سے پہلے والا ہم حرف چیک کریں گے، وہ حرف اگر پر ہوا الف بھی پر ہو جائے گا، وہ حرف اگر باریک ہوا الف بھی باریک ہو جائے گا. ایگزامپلز میں نے دونوں کی یہاں پہ لکھ کے رکھے ہیں. اب میں نے لام کا رکھا تھا، شاید آپ کو را ہم کل پڑھیں گے، لام کا میں بتا دیتا ہوں ابھی. لام جو ہے، لام میں 2 ٹائپس ہیں. ایک لام ہوتا ہے اس لفظ اللہ والے اسٹرکچر میں، اس کو بولتے ہیں اس میں جلالت لفظ، اس میں جلالت لفظ اللہ. ہم اس کو اللہ نہیں کہیں گے، یہ اس میں جلالت ہے اللہ عز و جل کے اس میں، تو ہم اس کو بولتے ہیں اس میں لفظ اللہ کا لام، جو یہ والا لام ہے. ٹھیک ہے. دوسرا ہوتا ہے اس میں جلالت کے بغیر لام. دیکھیے یہ والا لام یہاں پہ، یہ مت لفظ اللہ جیسے اسٹرکچر میں، یا یہ والا لام ہے، یا یہ والا لام ہے، یا یہ والا لام ہے، یہ ہوتے دوسرے لام. تو اس میں جلال لفظ اللہ کے بغیر جو لام ہوتے ہیں نا، یہ لام جتنے بھی ہوں گے چاہے ان پہ زبر ہو، زیر ہو، پیش ہو، یہ لام ہے، یہ سب لام کیا پڑھیں گے؟ باریک پڑھے جائیں گے. یہ تو باریک ہی پڑھے جائیں گے. جو اس اسٹرکچر کے بغیر لام جتنے بھی ہوں گے نا وہ سب باریک پڑھے جائیں گے. اب رہ گئی بات اس اسٹرکچر والے لاموں کی جو اسم الجلالت لفظ اللہ کے لام ہیں، تو ان کو بھی ہمیشہ پر نہیں پڑھا جاتا ہے. ان کی 2 کنڈیشن سے. اس لام کو ہم کب پر پڑھیں گے جو میں نے یہاں پہ گرین میں دکھایا ہے. اسم جلال لفظ اللہ کے لام سے پہلے جب حرف پر، اس سے پہلے جو حرف ہوگا نا اس پر اگر زبر ہو یا پیش ہو تو اس لام کو پر پڑھیں گے. یاد رکھنا ہے ہمیں، اسم جلال لفظ اللہ عز و جل کے لام سے پہلے اگر حرف پر زبر یا پیش ہو تو اس لام کو ہم کیا پڑھیں گے؟ پر پڑھیں گے. جیسے یہ دیکھو اسم جلالت ہے نا، یہاں پہ اس سے پہلے والا حرف کون ہے؟ متحرک حمزہ ہے. حمزہ پہ کیا ہے؟ زبر ہے. تو ہم نے کیا کہا؟ زبر یا پیش اگر ہو تو اس کو کیا پڑھیں گے؟ پر پڑھیں گے. تو ہم پڑھیں گے اللہ، اللہ نہیں پڑھیں گے، اللہ، اللہ، پر پڑھ لیا ہم نے. اگر اسی اسم جلال لفظ اللہ کے لام سے پہلے زیر ہو حرف پر تو اس لام کو ہم باریک پڑھیں گے. جیسے اسم جلال سے پہلے لفظ لام ہے، اس کے نیچے کیا ہے؟ زیر. ہم اب نہیں پڑھیں گے للہ بلکہ للہ، للہ. سمجھ آیا؟ اب میں پر کی پھر مثال دے دوں گا. میں نے کہا اسم جلال لفظ اللہ کے لام سے پہلے اگر زبر یا پیش ہو اس لام کو ہم پر پڑھیں گے. جیسے اللہ،
اس طرح یہاں دیکھو اس میں جلالت ہے کا لام ہے یہ، اس لام سے پہلے دیکھو واو ہے حرف متحرک حرف، اس کے پہ اوپر کیا ہے زبر ہے، تو اس لام کو ہم کیا پڑھیں گے آپ پر پڑھیں گے واللہ واللہ، ایسے ہی دیکھیے آگے اس میں جلال لفظ اللہ کے لام سے پہلے یہاں پہ حرف فا ہے متحرک حرف کو آپ دیکھیں گے اس کے اوپر کیا ہے زبر ہے، تو پڑھیں گے فاللہ فاللہ فاللہ، اس طرح یہاں پہ بھی ہے اس میں جلال لفظ اللہ کے لام سے پہلے حرف پر کیا ہے زبر ہے، نون ہے نا متحرک حرف، اسلام کو اس کی وجہ سے ہم کیا پڑھیں گے پر پڑھیں گے ان اللہ، نون مشدد میں نے گنہ کیا کیونکہ نون مشدد میں گنہ ہوتا ہے، یہاں بھی اس میں جلال کے لفظ سے اللہ عز و جل کے لام سے پہلے کیا ہے زبر ہے، تو یہاں بھی پر ہوگا واللہ واللہ، اللہ پڑھیں گے لاہ نہیں واللہ نہیں واللہ واللہ، اس طرح یہاں اس میں جلال لفظ اللہ کے لام سے پہلے زبر ہے من اللہ، ٹھیک ہے، یہاں پہ دیکھو اس میں جلال لفظ اللہ کے لام سے پہلے پیش ہے لام پر، تو ہم پڑھیں گے رسول اللہ، یہ والا لام خود باریک ہوگا، یہ والا لام جو گرین میں ہے، کیونکہ یہ اس میں جلال کے علاوہ لام ہے ان لاموں میں سے، یہ خود باریک ہوگا، لیکن یہ والا لام پر ہوگا کیونکہ اس سے پہلے پیش ہے رسول اللہ، اس طرح ہے رضی اللہ، لفظ اللہ کے لام سے پہلے یہاں پہ بھی زبر ہے، یہاں پہ دیکھو لفظ اللہ یہ بھی کلام یہ بھی ہے، اس سے پہلے کیا ہے پیش ہے، اب بھی پر پڑھیں گے قالوا اللہم، یہ گرین والا لام ہے یہ باریک ہوگا، یہ لائٹلی پڑھا جائے گا، ہیوی نہیں پڑھا جائے گا، تو ہم پڑھیں گے قالوا اللہم قالوا اللہم، یہ ہوتے ہیں حروف کی صفات جو یہ پر باریک آپ پڑھ رہے ہیں۔ اب آئیں گے ہم نیچے دوسرے ایگزامپلس پہ، میں نے کہا تھا اب اس میں جلال لفظ اللہ کے لام سے پہلے اگر زیر ہو تو یہ کیا پڑھا جائے گا باریک، جس طرح یہاں پہ اس میں جلال لفظ اللہ کے لام سے پہلے زیر ہے تو للہ، اب للہ نہیں پڑھیں گے، اللہ ہی پڑھیں گے وہ غلط ہے، للہ، یہاں بھی اس میں جلال کے لفظ اللہ کے لام سے پہلے حرف پر کیا ہے یعنی متحرک حرف پر زیر ہے، تو ہم پڑھیں گے باللہ، یہاں بھی دیکھیے لفظ اللہ جو ہے اس میں جلالت اس کے لام سے پہلے جو حرف ہے اس کے نیچے کیا ہے زیر ہے، بسم اللہ، ایسے آگے چلتے ہیں، یہاں بھی اس میں جلال کا لام ہے اس سے پہلے حرف پر کیا ہے زیر ہے، قل اللہم، آگے سمجھ، پھر اس لام کے علاوہ جتنے بھی لام ہیں ان پہ چاہے زبر ہو زیر ہو پیش ہو ان کو کیا پڑھیں گے، ان کو باریک ہی پڑھیں گے، ما ولاہم، یہاں پہ واللہم نہیں کریں گے، یہاں پہ آپ لام سے پہلے زبر نہیں دیکھیں گے کیونکہ یہ لام اس میں جلالت والا ہے ہی نہیں، اس سے پہلے آپ کو کچھ چیک کرنے کی ضرورت نہیں، اس کو سیدھی باریک پڑھ دو، ما ولاہم الا الذین، ان دونوں لاموں کو باریک پڑھی، ان الذین علی صلاۃ، تو 5 منٹ میں تھوڑا آپ کا ٹیسٹ لیتا ہوں کچھ کا، 47 یہ پڑھیے آپ، علی، یہ والا لام کیا ہوگا، باریک ہوگا حضرت، کیوں؟ کیونکہ یہ اسم جلالت والا لام نہیں ہے۔ ماشاء اللہ عز و جل، بہت اچھا، چلیے 99 یہ پڑھیے آپ، قالوا اللہم، اس میں قول اللہ میں جو یہ والا لام ہے یہ کیا ہوگا، باریک، شاباش، یہ والا پر ہوگا کیوں ہوگا پر؟ سر، یہ اس میں جلالت اللہ کلام ہے اور اس سے پہلے پیش ہے۔ ماشاء اللہ عز و جل، ٹھیک ہے، اس میں تفخیم ہوگی یا ترقیق؟ تفخیم، ٹھیک ہے، بہت اچھا، چلیے آلموسٹ سب کو سمجھ آ گیا، اگر کچھ کنفیوژن ہے تو بتائیے۔
تب تک میں اس کوشچن کی طرف آتا ہوں جو پہلے کیا گیا تھا. جو آپ نے یہ کوشچن کیا ہے، ایک تو اس کا جواب میں نے تنوین کے کلاس پڑھاتے ہوئے ہی دیا تھا کہ ان کو کیوں نہیں پڑھتے، یہ لکھا کیوں جاتا ہے اگر پڑھتے نہیں. لکھنے کی مختلف وجوہات ہو سکتی ہیں. کبھی کبھی جو ہے نا حرف اصل میں اور کچھ ہوتا ہے، پھر اس کو چینج کیا جاتا ہے عربک رول کے مطابق، تو اس کا سٹرکچر وہ رہتا ہے لیکن وہ چیزیں پڑھی نہیں جاتی ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ یہ عربک کا رسم الخط ہوتا ہے، عربک لکھنے کا اپنا ایک سٹائل ہے، اس سٹائل میں یہ چیزیں ایڈ کی جاتی ہیں. تیسرا آنسر یہ ہے کہ الف کو جب ہم تنوین کو وقف کرتے ہیں، وقف میں تنوین کو الف میں تبدیل کرتے ہیں، تو یہ الف ہمیں پھر ضرورت لگتا ہے. چوتھی بات یہ ہے کہ آپ عربک کورس جوائن کیجیے، جو عربک کورس یوٹیوب چینل پہ موجود ہیں، اس میں یہ چیزیں واضح کی گئی ہوں گی اچھے سے، اور لاجک بھی سمجھایا گیا ہوگا. تفخیم اور ترقیق کا میننگ، تفخیم کا میننگ ہوتا ہے پر پڑھنا، ترقیق کا میننگ ہوتا ہے باریک پڑھنا. یہ جو پر باریک میں کہہ رہا تھا نا، اسی کا دوسرا نام، پر کا دوسرا نام ہے تفخیم، اور باریک کا دوسرا نام ہے ترقیق. اور کوئی کوشچن ہو تو بتائیے گا. چلیے اب جزاک اللہ سے یہ کام نہیں چلے گا، اب آپ کو عربک کورس دیکھنا پڑے گا، تھوڑا بہت کام آپ کو بھی کرنا ہے. ٹھیک ہے پھر، بہت بہت شکریہ آپ سب کا، جزاک اللہ خیرہ. تو کلاس کو کنٹینیوسلی جوائن کریں انشاءاللہ. آنے والے دنوں میں آپ اپنے جو ہے نا فیڈ بیکس لکھیے، کوئی کون سے چیپٹر آپ کو سمجھ نہیں آیا ہے، آپ چاہتے ہیں ان کو دوبارہ سمجھایا جائے. میں نے کہا کہ اگلی کلاس آنے والے دنوں میں انشاءاللہ ایک کلاس وہ لیں گے جس میں ہم ان سب چیزوں کو ریپیٹ کرنے کی کوشش کریں گے جلدی جلدی. چلیے جی، ابھی ہم میسج ڈالیں گے فیڈ بیک کی، تو آپ فیڈ بیک وہاں پہ دیجیے گا. اگر کوئی وہاں پہ نہیں لکھنا چاہتا ہے، پرسنل بھی لکھ سکتا ہے، اردو میں بھی لکھ سکتا ہے، کشمیری میں بھی لکھ سکتا ہے، انگلش میں بھی لکھ سکتا ہے، جو ہندی میں بھی لکھ سکتا ہے، جو بھی لینگویج میں آپ کمفرٹیبل ہوں. چلیے لاسٹ دعا پڑھ لیتے ہیں. سبحانک اللہم وبحمدک لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.